हेलो एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है और आज मैं एक और वीडियो लेके आपके पास आया हूँ। आज मेरे पास दो नहायत ही अफसोसनाक वाक़ये हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। दोनों जो वाक़ये हैं उनमें क्रिश्चियन लड़कियाँ अगवा की गई हैं, माइनर क्रिश्चियन लड़कियाँ जो कि 18 साल से कम उनकी एज है, जो कि अभी अडल्ट नहीं है यानी बालिग नहीं है, उनको अगवा किया गया, उनको ज़बरदस्ती मुसलमान किया गया और उनसे शादी भी कर ली गई। और अफसोस के साथ दोनों वाक़ये ही फैसलाबाद शहर में पेश आए। और देखें, ये वाक़ये बढ़ते जा रहे हैं और इनको रोकने वाला कोई नहीं है। हमारे जो मसीही लीडर्स हैं वो भी इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करते हैं और जो हमारे क्रिश्चियन सिलेक्टेड पार्लियामेंटेरियंस हैं वो भी इस बारे में कोई बात नहीं करते। हालांकि उनके पास पार्लियामेंट की पावर है, वो पार्लियामेंट के अंदर बैठते हैं, लेकिन उनको क्रिश्चियंस की प्रॉब्लम्स से कोई गर्ज नहीं है। वो सिर्फ अपना सोचते हैं और उनको सिर्फ इस चीज़ से गर्ज है कि अपनी पार्टी को वो कैसे खुश करें, क्योंकि जिस पार्टी ने उनको पार्लियामेंटेरियन बनाया है वो उसी को हर वक्त खुश करने में लगे रहते हैं। उनको अपनी क्रिश्चियन कौम से कोई गर्ज नहीं है, उनके बारे में वो कभी भी नहीं सोचते हैं। और ऐसे क्रिश्चियन लीडर्स सिर्फ इस चीज़ पे खुश हैं कि पार्लियामेंटेरियन होने के नाते उनको बहुत सारे प्रिविलेज मिलते हैं, तो इस चीज़ पे वो खुश हैं और जाहिर सी बात है वो अपने इन प्रिविलेजेस को ख़त्म नहीं करना चाहते और वो अपने ज़ाती मुफादात को पेश नज़र रखते हुए अपनी ऐशो इशरत में मसरूफ़ हैं। अब देखें, मैंने पहले भी आपको इस बारे में निशानदेही की थी कि हमारी मसीही लड़कियों को अगवा करके आगे बेचा जा रहा है। और देखें, इस तरह के वाक़यात अब सामने आते जा रहे हैं, क्योंकि देखें पहले तो ऐसे होता था कि मसीही लड़कियों को अगवा किया जाता था, उनको ज़बरदस्ती मुसलमान करके उनसे शादी कर ली जाती थी। लेकिन अब ये हो रहा है कि मसीही लड़कियों को अगवा करके आगे बेच दिया जाता है। हमें इसका अंदाज़ा नहीं है कि ये नेटवर्क कहाँ तक फैला हुआ है, लेकिन हमें ये पता है कि क्रिश्चियन लड़कियों को निशाना बनाया जा रहा है और उनको अगवा करके आगे बेच दिया जाता है। अभी भी जो मैं आपको केस बताने लगा उनमें से एक केस ऐसा है जिसमें मसीही लड़की को आगे बेचने की बात हुई है। अब देखें, इधर मैं एक और भी बात बताता चलूँ, वो ये है कि ऐसा कभी कोई वाक़या होता है तो कुछ लोग आके ये कहते हैं कि ये तो आइसोलेटेड इंसिडेंट है और ऐसे तो वाक़यात कभी कभी होते हैं और इससे ज़रूरी नहीं है कि क्रिश्चियंस पे हमला किया जा रहा है, ऐसे तो किसी भी लड़की के साथ हो सकता है पाकिस्तान में। लेकिन ऐसा नहीं है, ये एक प्लानिंग के साथ सब कुछ किया जा रहा है और ये किसी एक बंदे का काम नहीं है और ये कोई आइसोलेटेड इंसिडेंट भी नहीं है। ये सारा एक बहुत बड़ा नेटवर्क है, इसमें छोटे बंदे से लेके बड़े बड़े लोग शामिल हैं। तो एनीवेज अब वाक़ये की तरफ आ जाते हैं। पहला वाक़या मैं जो आपसे डिस्कस करने लगा हूँ वो है शम्मा के बारे में। एक क्रिश्चियन लड़की है, 17 साल की, शम्मा उसका नाम है। उसको घर में सारे शम्मा कहते थे, लेकिन उसका रियल नाम जो है वो जैस्मिन है। तो वो फैसलाबाद के एक इलाके समनाबाद में रहती थी। उस लड़की के वालिद का नाम गुलजार मसीह है और वो शहर में रिक्शा चलाते हैं। इसके साथ ही साथ लड़की कॉलेज में अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर रही थी। अब देखें, 21 जुलाई 2021 को लड़की कॉलेज गई और कॉलेज में जाते हुए एक बंदा जिसका नाम मोहम्मद उस्मान है, 36 साल का है उसने जैस्मिन को अगवा कर लिया। अगवा करने के बाद वो उसे डिस्ट्रिक्ट साहिवाल में ले गया और वहाँ पे जाके उससे ज़बरदस्ती भी की उसने और उसके बाद उसने उसको ज़बरदस्ती मुसलमान करके शादी भी कर ली उससे। मैं आपको उसकी वीडियो भी दिखा देता हूँ जिसमें उसको कन्वर्ट किया जा रहा है इस्लाम में। अल्लाह ताला मुझे ताहयात पूरी ज़िंदगी दीन मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कायम रहने की तौफीक नसीब फरमाए। आप देख सकते हैं 17 साल की लड़की है वो। मैं बार बार आपको एज इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि गवर्नमेंट के जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, मैं आपको साथ साथ डॉक्यूमेंट्स भी दिखा देता हूँ गवर्नमेंट के, जैसे कि बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह। उन सब डॉक्यूमेंट्स में जैस्मिन जो है वो 17 साल की है, लेकिन ये जो मौलवी है जो जैस्मिन को मुसलमान कर रहा है, इस मौलवी ने अपने सर्टिफिकेट में लिखा है कि जैस्मिन 19 साल की है, यानी 19 साल की है। लेकिन इसने जानबूझ के उसकी उम्र इंक्रीज़ करके उसको बालिग बना दिया है। हालांकि असल में तो वो बालिग नहीं है, वो तो माइनर लड़की है और वो नाबालिग में काउंट की जाती है क्योंकि वो सिर्फ 17 साल की है और पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक जो भी 18 से नीचे है उसकी शादी नहीं हो सकती। अब देखें, इसमें एक बात ये भी है कि ये जो सर्टिफिकेट मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसमें लिखा हुआ है कि जैस्मिन जो है वो कन्वर्ट हो चुकी है और वो मुसलमान हो चुकी है, ये जो सर्टिफिकेट इस मौलवी की तरफ से मिला है, इस सर्टिफिकेट में जैस्मिन की उम्र 19 साल लिखी गई है। तो देखिए, आगे जब बात अगर अदालत में जाएगी तो जज जो है
وہ صرف اور صرف اس سرٹیفکیٹ کو دیکھے گا. وہ دیکھے گا کہ بھائی لڑکی تو کنورٹ ہو گئی ہے اور 19 سال کی ہے اور بس ٹھیک ہے. لیکن جج یہ نہیں دیکھے گا کہ لڑکی کے برتھ سرٹیفکیٹ میں اس کی عمر کیا ہے, لڑکی کے بے فارم میں اس کی عمر کیا ہے. لڑکی کے جتنے بھی گورنمنٹ کے ڈاکومنٹس ہیں ان سب میں اس کی عمر 17 سال ہے. لیکن جج جان بوجھ کے وہ چیزیں اگنور کرے گا اور صرف یہ جو پیس آف پیپر ہے, یہ جو اس مولوی نے لکھا ہے اپنے ہاتھوں سے, اس پہ یقین کر لے گا اور کہے گا جی کہ یہ لڑکی تو 19 سال کی ہے اور بالکل ٹھیک ہے, اور لڑکا جو کہ اغوا کار ہے اس کے حق میں فیصلہ کر دیا جائے گا. اب دیکھیں مولوی نے جو سرٹیفکیٹ دیا ہے اس کی طرف واپس چلتے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں لڑکی جس کا نام جیسمین ہے اس کا نام انہوں نے چینج کر کے عائشہ رکھ دیا ہے, کیونکہ ان کے مطابق اب وہ مسلمان ہو چکی ہے اور اس کا نام انہوں نے چینج کر دیا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مولوی جو ہے اپنے لیٹر ہیڈ پہ کتنے شوق سے اپنی شکل لگا رہا ہے. اب دیکھیں یہ مولوی جو ہے یہ اتنا کوئی پڑھا لکھا نہیں ہے, لیکن گورنمنٹ کے جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں ان سب سے طاقتور ڈاکومنٹ اس کا ہے, کیونکہ جج, پولیس اور جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ سارے کے سارے اسی سرٹیفکیٹ کو مانیں گے. وہ گورنمنٹ کے سرٹیفکیٹ کو دیکھیں گے نہیں جس میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ لڑکی 17 سال کی ہے. وہ خود ہی جان بوجھ کے اس کو اگنور کر دیں گے اور وہ اس چیز کو دیکھیں گے کہ لڑکی تو 19 سال کی ہے کیونکہ اس مولوی نے لکھ دیا ہے. اب دیکھیں لڑکی کے ماں باپ تو غریب لوگ ہیں, وہ رو دھو رہے ہیں, کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں, کبھی کسی افسر کے پاس جاتے ہیں, کبھی کہیں پولیس میں درخواست دیتے ہیں, لیکن ان کی سننے والا کوئی نہیں ہے. کیونکہ لڑکی کے ماں باپ جس کسی کے پاس بھی جائیں وہ آفیسر یا جو کوئی بھی بیٹھا ہوتا ہے وہ بس یہی سن کے خوش ہو جاتا ہے کہ لڑکی تو بھائی مسلمان ہو گئی ہے. وہ آگے یہ سننا ہی نہیں چاہتا کہ لڑکی کو زبردستی مسلمان کیا گیا ہے یا اس سے پہلے اسے اغوا کیا گیا تھا. یہ ساری سٹوریز ان کے لیے ارریلیونٹ ہو جاتی ہیں. وہ صرف اس چیز کو دیکھتے ہیں ہاں بھائی مسلمان ہوگی, بس اس پہ وہ خوش ہو جاتے ہیں. تو آپ دوسرے واقعے کی طرف آ جاتے ہیں اور دوسرے واقعے کے بارے میں ڈسکس کرنے سے پہلے میں آپ کو ویڈیو دکھا دیتا ہوں. آپ پہلے ویڈیو دیکھ لیں. لڑکی کی ماں جو بیان کر رہی ہے پہلے آپ انہی کی زبانی سن لیں اور اس کے بعد ہم اس بارے میں تھوڑا سا ڈسکس کریں گے. ਬੱਚੀ ਜੀ ਸਾਡੀ ਗਈ ਆ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਜੀ ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੇ ਫੌਤਗੀ ਤੇ ਚਲੇ ਗਏ ਸੀ. ਹਮਸਾਈ ਰਖਸਾਨਾ ਨਾਮ ਦੀ ਔਰਤ ਸੀਗੀ ਜੀ, ਉਹਨੇ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਘਰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਤੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਜੀ ਬਾਅਦ ਚ ਉਹਨੇ ਬੱਚੀ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਣ ਦਿੱਤੀ. ਅੱਗੋਂ ਕਿਸੇ ਰਫਾ ਨਾਮ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਤੋਂ ਗਦੀ ਆਈ. ਅਸੀਂ ਥਾਣੇ ਕਚਹਿਰੀਆਂ 'ਚ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗਏ ਆ ਜੀ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸਰ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਗਿਆ ਸੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਗਈ. ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਆ, ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨੇ ਆ ਜੀ. 2 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਸਾਡੀ ਬੱਚੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਥਾਣੇ ਵਾਲੇ ਲਿਆਂਦੀ. ਅਸੀਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਚੱਕਰ ਲਾਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ 2-2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦੇ ਰਹੇ ਆ ਜੀ ਥਾਣੇ और रात पैदल चल के, लेकिन साड़ी कोई कितने सुनी नहीं जी गई. तो जी वीडियो आपने देखी और आप देख सकते हैं कि लड़की की जो मदर है वो किस तरीके से रो रही हैं और किस तरीके से रो के एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही हैं कि उनकी बेटी के साथ क्या हुआ. अब देखें जो उनकी बेटी है वो 14 साल की है और ट्रीज़ा उसका नाम है. वो अपने रिश्तेदारों से मिलने के लिए उनके घर गई तो उनके रिश्तेदार जो थे वो कहीं जनाजे पे गए हुए थे, तो जिसकी वजह से घर पे ताला लगा हुआ था. तो साथ ही उनकी जो एक मुसलमान पड़ोसी है जिसका नाम रुखसाना है, उसने ट्रीज़ा को कहा कि आपके जो रिश्तेदार हैं वो कहीं गए हुए हैं और अभी थोड़ी देर में वापस आ जाएंगे, तब तक आप मेरे घर में आके वेट कर लो. तो जाहिर सी बात है ट्रीज़ा ने ऑफर मान ली और रुखसाना के घर में वेट करने के लिए चली गई. लेकिन वहाँ पे जाके ट्रीज़ा को महसूस हुआ कि उसे अगवा कर लिया गया, क्योंकि ट्रीज़ा को अपनी मर्जी से उस घर से निकलने की इजाज़त नहीं थी. ट्रीज़ा ने बहुत कोशिश की उस घर से निकलने की, लेकिन उधर बहुत सारे लोग मौजूद थे जो कि ट्रीज़ा को बाहर नहीं निकलने दे रहे थे. और उसके बाद उसी मुसलमान औरत ने जिसका नाम रुखसाना है, उसने एक बंदे को कॉल की जिसका नाम मोहम्मद इस्माइल है. अब वो बंदा उस जगह पे आ गया और वो ट्रीज़ा को अपने साथ ले गया. अब देखें ट्रीज़ा की मदर ने यह भी बताया है कि ट्रीज़ा को आगे बेच दिया गया, यानी जो औरत थी रुखसाना उसने मोहम्मद इस्माइल को ट्रीज़ा बेच दी. अब देखिए मैं आपको ये एक बात बताना भूल गया, वो ये है कि ट्रीज़ा और उसकी फैमिली वो चांद कॉलोनी के रहने वाले हैं. चांद कॉलोनी जो कि फैसलाबाद में, वो वहाँ के रहने वाले हैं और ये वाकया उस एरिया में पेश आया. अब देखिए वो जो बंदा था मोहम्मद इस्माइल, वो ट्रीज़ा को लेके पता नहीं कहाँ चला गया और ट्रीज़ा जो है दोबारा मिली नहीं. इसके बाद जो है ट्रीज़ा के माँ बाप ने बहुत कोशिश की ट्रीज़ा को ढूंढने की. वो थाने कचहरी में गए, उन्होंने बहुत कोशिश की और डिफरेंट ऑफिसर्स के पास गए, डिफरेंट पुलिस वालों के पास गए, किसी ने भी उनकी बात नहीं सुनी. सब ने उनका मजाक उड़ाया, उनको गलत किस्म के अल्फाज बोले सिर्फ इसलिए कि वो क्रिश्चियन है. अब देखिए ये गरीब लोग हैं और इनके पास इतने कोई वसाइल भी नहीं है, लेकिन भाग दौड़ ये काफ़ी कर रहे थे.
اب دیکھیں اتنی ساری بھاگ دوڑ کا ایک نتیجہ یہ نکلا کہ اسی تھانے سے جس میں یہ لوگ بار بار جا رہے تھے اس تھانے سے ان کو بلایا گیا، اور جب یہ لوگ وہاں پہ گئے ہیں تو وہاں پہ ان کو ایک سرٹیفکیٹ پکڑا دیا گیا۔ اس سرٹیفکیٹ میں لکھا ہوا تھا کہ ٹریزا جو ہے اب وہ مسلمان ہو چکی ہے اور اس نے کسی علی عمران نامی مسلمان بندے سے شادی کر لی ہے۔ اب دیکھیں ٹریزا کو اغوا رخسانہ نے کیا تھا، رخسانہ نے ٹریزا جو ہے اسماعیل کے حوالے کر دیا اور اسماعیل نے آگے ٹریزا کو کسی علی عمران نامی شخص کے حوالے کر دیا۔ تو اب دیکھیں یہ کس طریقے سے آگے لوگوں کو یہ بیچتے جا رہے تھے، اور ابھی بھی پتہ نہیں ٹریزا کس کے پاس ہے، کہاں ہے، کیونکہ ٹریزا تو کہیں نظر ہی نہیں آئی، صرف ایک سرٹیفکیٹ نظر آیا جس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ وہ مسلمان ہو گئی اور کسی علی عمران نامی شخص سے اس نے شادی کر لی۔ اب دیکھیں پاکستان میں یہی ہو رہا ہے کہ کرسچن لڑکیوں کو اغوا کر لیتے ہیں اور کچھ عرصے تک کچھ پتہ نہیں لگتا کہ کیا ہو رہا ہے، اور پھر اس کے بعد ایک سرٹیفکیٹ سامنے آ جاتا ہے جس میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ لڑکی مسلمان ہو گئی ہے اور اب اس نے کسی مسلمان لڑکے سے شادی کر لی ہے۔ اب دیکھیں یہ جتنے بھی واقعات ہو رہے ہیں اس میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کچھ لوکل لوگ ہیں جو اس ٹائپ کے کام کر رہے ہیں، کیونکہ اس میں گورنمنٹ کی مرضی بھی شامل ہے، کیونکہ اگر گورنمنٹ چاہتی تو ایکشن لے سکتی تھی پولیس کے تھرو، اور جتنے بھی ہماری مسیحی لڑکیاں اغوا ہوتی ہیں ان کو فوری ریکور کروایا جا سکتا تھا، لیکن گورنمنٹ نے ایسا کبھی بھی کچھ نہیں کیا۔ اور میں آپ کو ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ ریسنٹلی ریلیجیس مائنورٹیز کی پروٹیکشن کا ایک بل آیا تھا جو کہ بھاری اکثریت سے ریجیکٹ کر دیا گیا۔ اس سے یہ پتہ لگتا ہے کہ چاہے کوئی گورنمنٹ میں ہو یا اپوزیشن میں ہو، ان کا مائنڈ سیٹ ایک ہی ہے، ان کے ذہن میں یہ بات ہے کہ کرسچنز کو اور باقی ریلیجیس مائنورٹیز کو ہمیشہ دبا کے ہی رکھنا ہے۔ دیکھیں آخر میں یہی آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جو دو واقعے میں نے آپ کو بتائے ہیں ان دونوں فیملیز کے لیے آپ لوگ دعا کیجئے، اور جتنے بھی کرسچنز ہیں اور ہندو ہیں آپ سب کو چاہیے کہ آپ لوگ اپنی بیٹیوں کی حفاظت کرنے کی کوشش کریں۔ مجھے پتہ ہے یہ مشکل کام ہے، لیکن آپ سب کو پتہ ہے کہ اگر ہماری کسی مسیحی یا ہندو بیٹی کو اغوا کر لیا جائے یا کسی بھی اور ریلیجیس مائنورٹی کی بیٹی کو اغوا کر لیا جائے تو گورنمنٹ اور پولیس ان سب کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا ان کو بچانے کا۔ تو اس لیے ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا پڑے گا کہ اپنی بیٹیوں کو ہم خود بچانے کی کوشش کریں، جتنا ہم سے ہو سکے ہم لوگ کوشش کریں۔ تو اب میں ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے یہ بھی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور اس کو لائک بھی کیجئے۔ ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے۔ تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو۔